कर चुके हैं, जरा उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। वेलकम करेंगे आपको एहतशाम साहब। आप गुज़िश्ता रोज़ हम जिस तरह से बात कर रहे थे, आदिल भी बात कर रहे थे कि ये जंगें इतनी आसान नहीं होती हैं जितना ये तीन अल्फाज का एक लफ्ज़ है ना, जंग, ये इसके बड़े कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। ये जब फिर आगे बढ़ती हैं तो बहुत माली नुकसान होता है, इकॉनमी बैठ जाती है। और आज हम देख रहे हैं कि अमेरिका इसराइल जो कशीदगी है इसके बायस स्टॉक मार्केट पूरी दुनिया की क्रैश कर गई है। हम जापान की बात कर लें, हम लबनान की बात कर लें, हम इसराइल ऑलरेडी इसमें है इन्वॉल्व, चुके वो है। पाकिस्तान की अगर हम बात करें 15,000 पॉइंट्स की कमी देखी गई है आज तो, और ये तसलसल बढ़ता रहेगा। आज जब हम बात कर रहे थे एनालिस्ट तो वो ये कह रहे थे कि 15,000 की कमी तो मुझे लगता है शायद बहुत कम है। ये जो तनाजुर, जो इस वक्त हालात जिस तनाजुर में दाखिल हो चुके हैं उसके बाद तो हमें मार्केट क्रैश होती हुई नजर आएंगी। पेट्रोल प्राइसेस इतनी हाई हो गई हैं। देखिए, बुनियादी तौर पे तो मॉडर्न वॉरफेयर में तो ये डायनामिक्स बिल्कुल चेंज हो गई हैं। जब लड़ाई होती है और ख़ास तौर पे बड़े मुल्क की छोटे मुल्क के साथ, उस वक्त तो आप देखें सूरत हाल बिल्कुल ही तब्दील हो जाती है। अब तो ये ना वो कोई ऐसी बात तो नहीं है कि रशिया और चाइना की लड़ाई हो रही है, चाइना और अमेरिका की लड़ाई हो रही है। तो ये तो हमने दूसरा तीसरा वाक़या दे चुके हैं। बल्कि अगर माजी में चले जाए अमेरिकन कॉन्टेक्ट में ही, तो अफगानिस्तान, इराक देख लें। फिर ये जो आपने देखा पूरे मिडल ईस्ट का नक्शा बदला गया। सीरिया का तो अभी लेटेस्ट है, इराक में, लीबिया में, लेबनान में। अब यहाँ पे जो सबसे अहम बात है मेरा ख्याल है मारूफ, जो सारी दुनिया को इस वक्त परेशान कर रही, वो ये है कि बहुत सारे लोगों का ख्याल था, जिसमें कुछ बड़े माहिरीन डिफेंस के जो मुबस्सिरीन हैं उनका भी ख्याल था कि अमेरिका के पास जो टेक्नोलॉजी है, जो माइट है, उसको देखते हुए ये बड़ा वाकई स्विफ्ट होगा। और जो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने दावा किया था 1 हफ्ते मैक्सिमम 2 हफ्तों में, 3 हफ्तों में ख़त्म कर देंगे। कल उन्होंने कहा कि ये 2, 3, 4 हफ्तों से भी बियॉन्ड जा सकता है। और फिर उन्होंने लेटेस्ट उनका आज का बयान जो आ रहा है, वो कहते हैं कि कई दिन तक लड़ाई जा सकती है। देखिए, इसके इफ़ेक्ट्स तो बड़े खौफनाक हैं, सियासी तौर पे, सफारती तौर पे, इक़्तिसादी तौर पे। अभी सारी दुनिया की स्टॉक मार्केट बैठी है जितने बुरे तरीके से। हमारे कॉन्टेक्ट में देखें, मिडिल ईस्ट कितना बड़ा हब है पूरी दुनिया का दुबई, वो देखें वहाँ पे तो कहा जाता है कि जिस तरीके से फ़्लाइट्स आती हैं, पिछले साल 94 मिलियन लोगों ने जो ट्रैवल किया है, यानी 9.5 करोड़ से ज़्यादा लोगों ने वहाँ पे ट्रैवल किया है। 4,000 फ़्लाइट्स वहाँ पे बंद होगी मिडिल ईस्ट में, और मज़ीद बंद होती चली जा रही है। आज बड़ी बड़ी एयरलाइन ने फिर ऐलान कर दिया, जिसमें ब्रिटिश एयरवेज और बाकी, कि हम मिडिल ईस्ट में सब कुछ बंद कर रहे हैं। इस सब अमेरिका की जो सूरत हाल देखें तो वो टोटली अनडांटेड है। प्रेसिडेंट साहब, उन पर कुछ असर नहीं हो रहा, शदीद तरीन उनके तनकीद हो रही है। अभी देखें जिस तरीके से एक हमेशा बाई पार्टीजान अप्रोच की बात होती है, वो तो अमेरिका में ख़त्म ही होगी। वो कांग्रेशनल अप्रूवल अथॉराइजेशन कुछ नहीं हो सकी। इन्होंने जंग अपने तौर पे शुरू कर दी। उन्हें कोई परवाह नहीं कि नवंबर में इलेक्शन में उनकी जिसको कहते हैं पॉपुलैरिटी का ग्राफ कितना नीचे चला गया है। वो कह रहे हैं कि उसके हारने के बाद इसके बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंस होंगे। लेकिन बहरहाल अनलेस के उनको ये भी बात हो रही है कि इम्पीच करके हटाया जाए प्रेसिडेंट ट्रम्प को, 3 साल के लिए उन्होंने रहना है। 3 साल में वो कितनी दुनिया में तबाही ला सकते हैं आप देख लें। आप यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल ने कहा है कि टोटली इलीगल, अनलॉफुल है। और ख़ास तौर पर जो उन्होंने कहा है कि हेड ऑफ द स्टेट, हेड ऑफ द गवर्नमेंट और बड़े लीडरों को मारना, ये ना यूएन के चार्टर में है, ना ह्यूमन राइट्स के, ना किसी के भी नहीं है। लेकिन वो उनको किसी की परवाह नहीं। उधर से आपने देख लें जितनी तेज़ी के साथ मारूफ हमले हो रहे हैं। कल ही देखें 200 इजरायली जहाज़ों ने हिस्सा लिया इसमें, कल एक दिन में। और वो कह रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पे होगा। एलिमेंट ऑफ एग्जरेशन हो सकता है, लेकिन इसमें ये कोई शक नहीं है कि जिस तरह उन्होंने उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशन को, सिविलियन को मारा, ज़्यादा अफसोसनाक तो दुख की बात है वो स्कूल की बच्चियों को जो मारा है। 70 से ज़्यादा बच्चियाँ जो है ना, वो 8वीं, 7वीं, 6ठी जमात की बच्चियाँ वो शहीद हो गई हैं। लेकिन उन्हें कोई परवाह नहीं है। वो तो दुनिया में आए हैं शायद यही करने के लिए। और उनसे तो अल्लाह ही पूछेगा। बंदे सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने ईरानी सफ़ीर को बुला के डिमाश किया उनको, और बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल की गई है कि भाई हमने तो कुछ नहीं किया, हमारी तो कोई एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं हुई, वो सीरिया और इराक की हुई है, आपने ये क्यों किया? एग्जैक्टली एहतशाम साहब, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और हमें ना ब्रेक पे जाना है। मैं ब्रेक के बाद वापस आऊंगी तो इसी पॉइंट से शुरू करेंगे कि बहुत से ऐसे ममालिक, खलीजी ममालिक ये कंप्लेंट्स कर रहे हैं कि हमारा तो कोई कसूर नहीं है, हमारा इस पूरी जंग से क्या वास्ता है, हमारे लोगों को क्यों मारे हो, हमारी चीज़ों को निशाना क्यों बना रहे हो। कर चुके हैं, जरा उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। वेलकम करेंगे आपको एहतशाम साहब। आप गुज़िश्ता रोज़ हम जिस तरह से बात कर रहे थे, आदिल भी बात कर रहे थे कि ये जंगें इतनी आसान नहीं होती हैं जितना ये तीन अल्फाज का एक लफ्ज़ है ना, जंग, ये इसके बड़े कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं। ये जब फिर आगे बढ़ती हैं तो बहुत माली
نقصان ہوتا ہے, اکانومی بیٹھ جاتی ہے. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ اسرائیل جو کشیدگی ہے اس کے باعث اسٹاک مارکیٹ پوری دنیا کی کریش کر گئی ہے. ہم جاپان کی بات کر لیں, ہم لبنان کی بات کر لیں, ہم اسرائیل آلریڈی اس میں ہے انوالو, چونکہ وہ ہے. پاکستان کی اگر ہم بات کریں 15,000 پوائنٹس کی کمی دیکھی گئی ہے آج, تو اور یہ تسلسل بڑھتا رہے گا. آج جب ہم بات کر رہے تھے اینالسٹ تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 15,000 کی کمی تو مجھے لگتا ہے شاید بہت کم ہے. یہ جو تناظر جو اس وقت حالات جس تناظر میں داخل ہو چکے ہیں اس کے بعد تو ہمیں مارکیٹ کریش ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. پیٹرول پرائسز اتنی ہائی ہو گئی ہیں. دیکھیے بنیادی طور پہ تو معروف ماڈرن وارفیئر میں تو یہ ڈائنامکس بالکل چینج ہو گئی ہیں. جب لڑائی ہوتی ہے اور خاص طور پہ بڑے ملک کی چھوٹے ملک کے ساتھ, اس وقت تو آپ دیکھیں صورتحال بالکل ہی تبدیل ہو جاتی ہے. اب تو یہ نا وہ کوئی ایسی بات تو نہیں ہے کہ رشیا اور چائنا کی لڑائی ہو رہی ہے, چائنا اور امریکہ کی لڑائی ہو رہی ہے. تو یہ تو ہم نے دوسرا تیسرا واقعہ دے چکے ہیں. بلکہ اگر ماضی میں چلے جائیں امریکن کانٹیکٹ میں ہی, تو افغانستان, عراق دیکھ لیں. پھر یہ جو آپ نے دیکھا پورے مڈل ایسٹ کا نقشہ بدلا گیا. سیریا کا تو ابھی لیٹسٹ ہے, عراق میں, لیبیا میں, لیبنان میں. اب یہاں پہ جو سب سے اہم بات ہے میرا خیال ہے معروف, جو ساری دنیا کو اس وقت پریشان کر رہی, وہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کا خیال تھا, جس میں کچھ بڑے ماہرین ڈیفنس کے جو مبصرین ہیں ان کا بھی خیال تھا کہ امریکہ کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے, جو مائٹ ہے, اس کو دیکھتے ہوئے یہ بڑا واقعی سوئفٹ ہوگا. اور جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا 1 ہفتے میکسیمم 2 ہفتوں میں 3 ہفتوں میں ختم کر دیں گے, کل انہوں نے کہا کہ یہ 2 3 4 ہفتوں سے بھی بیانڈ جا سکتا ہے. اور پھر انہوں نے لیٹسٹ ان کا آج کا بیان جو آ رہا ہے وہ کہتے ہیں کہ کئی دن تک لڑائی جا سکتی ہے. دیکھیں اس کے ایفیکٹس تو بڑے خوفناک ہیں, سیاسی طور پہ, سفارتی طور پہ, اقتصادی طور پہ. ابھی ساری دنیا کی اسٹاک مارکیٹ بیٹھی ہیں جتنے برے طریقے سے. ہمارے کانٹیکٹ میں دیکھیں مڈل ایسٹ کتنا بڑا ہب ہے پوری دنیا کا دبئی, وہ دیکھیں وہاں پہ تو کہا جاتا ہے کہ جس طریقے سے فلائٹس آتی ہیں, پچھلے سال 94 ملین لوگوں نے جو ٹریول کیا ہے, یعنی 9.5 کروڑ سے زیادہ لوگوں نے وہاں پہ ٹریول کیا ہے. 4,000 فلائٹس وہاں پہ بند ہوگی مڈل ایسٹ میں, اور مزید بند ہوتی چلی جا رہی ہیں. آج بڑی بڑی ایئر لائن نے پھر اعلان کر دیا, جس میں برٹش ایئر ویز اور باقی, کہ ہم مڈل ایسٹ میں سب کچھ بند کر رہے ہیں. اس سب جو ہے امریکہ کی جو صورتحال دیکھیں تو وہ ٹوٹلی انڈانٹیڈ ہے. پریزیڈنٹ صاحب, ان پہ کچھ اثر نہیں ہو رہا, شدید ترین ان کے تنقید ہو رہی ہے. ابھی دیکھیں جس طریقے سے ایک ہمیشہ بائی پارٹیزن اپروچ کی بات ہوتی ہے, وہ تو امریکہ میں ختم نہیں ہوگی. وہ کانگریشنل اپروول اتھارٹائزیشن کچھ نہیں ہو سکی. انہوں نے جنگ اپنے طور پہ شروع کر دی. انہیں کوئی پرواہ نہیں کہ نومبر میں الیکشن میں ان کی جس کو کہتے ہیں پاپولیرٹی کا گراف کتنا نیچے چلا گیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے ہارنے کے بعد اس کے بڑے سیریس کانسیکوینس ہوں گے. لیکن بہرحال انلیس کہ ان کو یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ امپیچ کر کے ہٹایا جائے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو, 3 سال کے لیے انہوں نے رہنا ہے. 3 سال میں وہ کتنی دنیا میں تباہی لا سکتے ہیں آپ دیکھ لیں. آپ یونائیٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل نے کہا ہے کہ ٹوٹلی انلیگل, ان لافل ہے. اور خاص طور پہ جو انہوں نے کہا ہے کہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ, ہیڈ آف دی گورنمنٹ اور بڑے لیڈروں کو ماننا, یہ نہ یو این کے چارٹر میں ہے, نہ ہیومن رائٹس کے, نہ کسی کے بھی نہیں ہے. لیکن وہ ان کو کسی کے پرواہ نہیں. ادھر سے آپ نے دیکھ لیں جتنی تیزی کے ساتھ معروف حملے ہو رہے ہیں. کل ہی دیکھیں 200 اسرائیلی جہازوں نے حصہ لیا اس میں, کل ایک دن میں. اور وہ کہہ رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پہ ہوگا. ایلیمنٹ آف ایگزیجریشن ہو سکتا ہے, لیکن اس میں یہ کوئی شک نہیں ہے کہ جس طرح انہوں نے ان کی ملٹری انسٹالیشن کو, سویلین کو مارا. زیادہ افسوسناک تو دکھ کی بات ہے وہ اسکول کی بچیوں کو جو مارا ہے. 70 سے زیادہ بچیاں جو ہے نا, وہ 8ویں 7ویں 6ٹھی جماعت کی بچیاں, وہ شہید ہو گئی ہیں. لیکن انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے. وہ تو دنیا میں آئے ہیں شاید یہی کرنے کے لیے. اور ان سے تو اللہ ہی پوچھے گا بندے. سعودی وزارت خارجہ نے ایرانی سفیر کو بلا کے ڈماش کیا ان کو, اور بڑی سخت زبان استعمال کی گئی ہے کہ بھئی ہم نے تو کچھ نہیں کیا, ہماری تو کوئی ایئر اسپیس استعمال نہیں ہوئی, اور سیریا اور عراق کی ہوئی ہے, آپ نے یہ کیوں کیا؟ احتشام صاحب, یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, اور ہمیں نا بریک پہ جانا ہے. میں بریک کے بعد واپس آؤں گی, تو اسی پوائنٹ سے شروع کریں گے کہ بہت سے ایسے ممالک, خلیجی ممالک یہ کمپلینس کر رہے ہیں کہ ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے, ہمارا اس پوری جنگ سے کیا واسطہ ہے, ہمارے لوگوں کو کیوں مارے ہو, ہماری چیزوں کو نشانہ کیوں بنا رہے ہو. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.